बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं रजा सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अदबिस्तान के प्रोग्राम हाथ बोलते हैं के सिलसिले की एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज जो हाथ हम देख रहे हैं वो है साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का हाथ। इस माह के इब्तदाई हफ्ते में ये खबर नेशनल मीडिया पर गर्दिश करती रही कि आसिफ अली जरदारी शदीद अलील हैं और उनके बच्चों को भी फौरी तौर पर तलब कर लिया गया है और वो अदालत में भी उनकी इसी किस्म की बात जो है वो पेश की गई, लेकिन वो एयरबस के जरिए वहां पेश हुए। हमने आसिफ अली जरदारी के हाथ पर 3 ऐसी अलामात देखी हैं जो उनकी सेहत की खराबी की निशानदेही कर रही हैं। आसिफ अली जरदारी के बारे में जानने के लिए हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह की अहम वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। इससे पहले कि हम आसिफ अली जरदारी की बीमारी की अलामात का जिक्र करें, आइए उनके हाथ का जायजा लेते हैं। आसिफ अली जरदारी के बारे में कहा जाता है कि दौलत की देवी उनकी गुलाम है। उनकी वर्थ 1.8 बिलियन डॉलर है। इस सिलसिले में 2 निशानात उनके हाथ पर पाए जाते हैं। पहला निशान है एम का निशान। एम का निशान जिन हाथों में पाया जाता है उनमें 4 खसूसियात पाई जाती हैं। एम का मतलब है मनी, धन और दौलत, और एम का मतलब है माइंड, जहन, दिमाग, जहन के हवाले से छठी हिस्स। एम का मतलब है मिनोपली, अजारादारी, और एम का मतलब है मैरिज। पहली बात जो आसिफ अली जरदारी में एम के निशान की वजह से पाई जाती है वो उनकी छठी हिस्स है जो बहुत तेज है। उनका सामना करने वाले उनसे झूठ नहीं बोल सकते और अगर झूठ बोल रहे हों तो उनकी छठी हिस्स उन्हें बता देती है और वो झूठ को फौरन पकड़ लेती है उनकी छठी हिस्स। क्योंकि जिनके हाथ पर एम का निशान हो उनकी छठी हिस्स बहुत गहरी होती है। यही वजह है कि आसिफ अली जरदारी बला की चालें चलते हैं। एम के निशान वाले लोग जिस काम में हाथ डालते हैं वो हो जाता है। अल्लाह का उन पर खास करम होता है। इज्जत, दौलत, शोहरत उनके घर की लौंडी होती है। सियासत में ताकतवर तरीन और कामयाबी हासिल करने वाले अफराद के हाथ पर एम का निशान पाया जाता है। दुनिया के बेतहाशा अफराद ऐसे हैं जिनके हाथ पर एम का निशान पाया जाता है और वो मिलियनर और बिलियनर हैं। इसी सिलसिले का दूसरा निशान है मनी ट्राइंगल। यूं तो ट्राइंगल कहीं भी पाई जाए अच्छी होती है, लेकिन जिस ट्राइंगल का मैं जिक्र कर रहा हूँ इसको मनी ट्राइंगल कहते हैं। ये जिन हाथों पर बनती है उन्हें माला माल कर देती है। आसिफ अली जरदारी की दिमागी लाइन 2 हिस्सों में तकसीम है। जहां से वो 2 हिस्सों में तकसीम हुई है उसे हमने सुर्ख रंग से जाहिर किया है। उसे एक पीले रंग की लाइन ने जोड़कर ट्रायंगल बना दिया है। ये पीले रंग वाली जो बात मैं कह रहा हूँ ये एक लाइन है जिसे मैंने पीले रंग से जाहिर किया है। ये ट्रायंगल जिन हाथों में पाई जाती है जो ना सिर्फ बेपनाह दौलत कमाते हैं बल्कि उसे जोड़ते भी हैं। ये जो पीले रंग की लाइन मैंने ड्रा की है हाथ पर उनके और जिसका जिक्र मैंने अभी किया, ये आपको बता दूं कि ये बिजनेस की लाइन है। आसिफ अली जरदारी का वीनस का उभार बहुत एडिड है, बहुत भरा हुआ है। ये निशान जो वीनस का है ये मोहब्बत करने वालों के हाथ पर पाया जाता है, लेकिन आसिफ अली जरदारी के हाथ पर ये मोहब्बत की सूरत हाल
منفی محبت یعنی عیاشی کی علامت ہوتا ہے۔ جنس کی حوث ایسے لوگوں میں بہت ہوتی ہے کیونکہ سیاست کی غلام گردشوں میں یہ چلن عام ہے، اور آپ بہت سارے سیاستدانوں کے بارے میں جانتے ہیں کہ وہ پے در پے کئی شادیاں کر چکے ہیں۔ زرداری کا جوپیٹر کا ابھار بھی بہت نمایاں ہے۔ یہ ابھار سیاست اور اقتدار کو ظاہر کرتا ہے۔ اس پر مصداق اس پر ان کے اس ابھار پر کراس کا نشان بھی ہے جو سیاست میں ان کی کامیابی کو ظاہر کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے ایوان صدارت میں 5 سال مکمل کیے۔ آصف علی زرداری کے ہاتھ پر فیٹ لائن مون کے ابھار سے شروع ہو کر جا رہی ہے اوپر کو، تو یہ مون کے ابھار سے شروع ہونے والی جو لائن ہوتی ہے یہ عورت کے حوالے سے کامیابی کی علامت ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ محترمہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ شادی کے بعد آصف علی زرداری ہر معاملے میں کامیاب ہوتے چلے گئے۔ ہم نے آپ کو اوپر بتایا تھا کہ ایم کے نشان والے لوگ جو ہیں ان کی جو شہرت، عزت، دولت جو ہے وہ شادی کے بعد شروع ہوتی ہے۔ وہ نشان بھی اور فیٹ لائن کا مون سے شروع ہونا بھی یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آصف علی زرداری محترمہ بے نظیر بھٹو سے شادی کے بعد کامیابی کی سیڑھیاں چڑھتے چلے گئے۔ اب ہم آتے ہیں ان نشانات کی طرف جو آصف علی زرداری کی خرابی صحت کو ظاہر کر رہی ہیں۔ پہلی نشانی ہے انگوٹھے کی جڑ سے نکل کر زندگی کی لائن کو کاٹتی ہوئی مون کے ابھار کی جانب جاتی لکیر۔ یہ لکیر اندازاً 63 سال سے 68 سال کی عمر کو ظاہر کر رہی ہے۔ یہ وہ پیریڈ ہے جس میں آصف علی زرداری شدید علالت کا شکار ہوں گے۔ یہ ان کی شدید بیماری کا عرصہ ہے۔ دوسری نشانی جو ان کے ہاتھ پر پائی جاتی ہے وہ دل کی لائن کا نشان زدہ حصہ ہے۔ دیکھیے میں نے اس کو نشان زدہ کیا ہے۔ یہ اس عرصے میں دل کے عارضے کو ظاہر کر رہا ہے۔ تیسری نشانی دماغ کی لائن کا 2 شاخہ ہونے کے بعد آخر میں جڑ کر جزیرے کی شکل اختیار کر لینا خطرناک علامت ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو کے ہاتھ پر بھی جو یہ لائن تھی اس کے اوپر دماغ کی لائن کے آخر میں 50 سال کے قریب جزیرے کا نشان تھا۔ ایک فارنر پامسٹ نے خاتون فارمر پامسٹ نے بھٹو کا ہاتھ دیکھنے کے بعد یہ کہا تھا کہ اگر ذوالفقار علی بھٹو 51 سال گزار گئے تو پھر لمبی عمر پائیں گے، لیکن افسوس کہ وہ اس سے پہلے ہی اللہ کو پیارے ہو گئے۔ آصف علی زرداری آج کل جن مشکلات میں پھنسے ہوئے ہیں اس کی وجہ فیٹ لائن کے اختتام پر بننے والا جزیرہ ہے۔ میں نے فیٹ لائن پر اختتام پر بننے والے جزیرے کی بھی نشاندہی کی ہے۔ دیکھیے یہ بتحاشا دولت کمانے کے باوجود آج کل ان کے فنانشل معاملات میں پھنسے ہونے کی وجہ ان کے فیٹ لائن پر بننے والا یہ جزیرہ ہے جو ان کی آخری عمر میں ظاہر ہو رہا ہے۔ بلکہ یہ کہہ لیجئے کہ وہ بھی تقریباً 50 سال کے بعد کا جزیرہ ہے۔ جو دل کی لائن ہوتی ہے اس سے اوپر جو لائن جا رہی ہوتی ہے وہ وہاں سے 50 سال سے اوپر کا حصہ ٹائمنگ ظاہر ہو رہے ہوتے ہیں، تو ان کے ہاں بھی ایسا ہی لگتا ہے۔ ویسے تو کیا ہونے والا ہے اس کا علم رب کے سوا کسی کے پاس نہیں، لیکن جیسا کہ ڈاکٹر اسرار کا کہنا ہے کہ ہاتھ کی لکیریں رب نے بلا وجہ نہیں بنائی، اس میں کچھ ہے ضرور۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو لائک کیجئے،
سبسکرائب کیجئے. اپنے پامس دوست رضا صدیقی کو اجازت دیجئے. اللہ حافظ.